बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पाकिस्तान के एक नामवर सहाफ़ी जिनके ख़यालात से आपको इख्तिलाफ़ हो सकता है, मुझे भी हो सकता है, लेकिन मैं आपको उनके कैरियर की एक इब्तिदा सुनाना चाह रहा हूँ। मैं आज से 20 साल पहले CNBC पाकिस्तान में काम करता था और वहाँ पे एक प्रोग्राम किया करता था और हमने वो प्रोग्राम डिज़ाइन किया था 2 एंकर के तौर पर। और मेरे साथ जो एंकर बैठते थे वो बहुत कॉम्पिटेंट आदमी थे, बहुत जल्दी सीख जाते थे और वो सीख के मेरे से आगे गुज़र गए, अगरचे उम्र मेरी से उनकी 15 साल कम थी। और फिर मैंने इस बात का इतराफ़ करते हुए कि वो मेरे से आगे निकल चुके हैं, मैं जो मेज़बान था मैं उठ के साथी एंकर की जगह के ऊपर आ गया और उनको मैंने मेज़बान वाली जगह पे बिठा दिया, जिस पे मेरी इंतज़ामिया को बड़ा शदीद एतराज़ था। ये प्रोग्राम हमने आपके लिए डिज़ाइन किया था और आपने अपना प्रोग्राम आगे दे दिया। मैंने कहा कि मेरा ख़्याल है कि वो ज़्यादा वैल्यू ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। और मुशर्रफ साहब ने इमरजेंसी लगाई थी। सबसे पहले हम दोनों को ऑफ एयर किया गया और वो भी भाग के सरगोधा चले गए। मैं भी भाग के पाक पतन चला गया कि वहाँ पे शायद गिरफ्तारी का इम्कान कम हो, लेकिन हमें बाद में बताया गया कि आप हमारी मॉनिटरिंग में थे, हम चाहते तो आपको गिरफ्तार कर सकते थे, लेकिन आपको सिर्फ गालियाँ फ़ोन करके गालियाँ देने पे ही इक्तफ़ा किया गया। ये 2005 वाली इमरजेंसी की बात मेरा ख़्याल है। तो हम जनाब वहाँ से जो थे ऑफ एयर हुए दोनों और उसके बाद एक-एक करके प्रोग्राम ऑन एयर जाना शुरू हुए वापस इमरजेंसी के बाद। तो सबसे पहला जो प्रोग्राम ऑन एयर गया वो हमारा प्रोग्राम था। हम कमोडिटीज़ के ऊपर प्रोग्राम किया करते थे, ठीक है? के बाद फिर ये सफ़र जारी रहा। वो चूँकि बहुत तेज़ चलने के आदी थे, वो बहुत आगे निकल गए और जो है वो हम थोड़ा-सा पीछे रह गए। ज़िद्दी आदमी हैं, ज़िद लगा बैठे और जो बात जो थी उन्होंने हमें समझाने की कोशिश की 2014-15 के अंदर, ठीक है? आज जो है 10 साल बाद मुझे वो बात उनको समझाना पड़ रही है और वो जो है 2014-15 के अंदर हम जो स्टांस ले रहे थे प्रोजेक्ट इमरान खान के ज़रिए पाकिस्तान के ऊपर तबाही मुसल्लत की जा रही है, उनका ख़्याल है कि इमरान खान को वापस इक़्तिदार ना देकर पाकिस्तान को तबाह व बर्बाद किया जा रहा है। और इस वजह से उनको कल ऑफ एयर कर दिया गया। इस दफ़ा ऑफ एयर अकेले हुए, ठीक है? पहले हम ऑफ एयर इकट्ठे हुए थे। मैं जनाब हबीब अकरम साहब की बात कर रहा हूँ और हबीब अकरम साहब से मेरा एक दर्द का रिश्ता भी है और मेरा उनके साथ ना मतलब कि वो दोस्ती से आगे का जो ताल्लुक होता है ना वो है। अ, वो हमें कायल नहीं कर सके कि वो इमरान खान के इतने आशिक कैसे हो गए, जो कि वो नहीं थे और इमरान खान के इक़्तिदार के निकाले जाने तक नहीं थे। वो इस बात का कोई जस्टिफ़िकेशन मुझे या किसी दोस्त को पेश नहीं कर सके और हमें इस रवैये की समझ नहीं आई। उससे पहले अदरवाइज़ हबीब साहब एक कॉम्पिटेंट आदमी, उनके इल्म और हिलम और जा जो कहते हैं कि अशिया का तज्ज़िया करने के हवाले से, मतलब बाकी दोस्तों को तो सबसे बाद में पता चला होगा, मैं तो उसका मतलब कि पहले सटे हूँ। तो मुझे तकलीफ़ हुई कि उनको ऑफ एयर कर दिया गया, कोई दरमियानी रास्ता निकल सकता था, ठीक है? और साथ में ये भी इत्तला है कि जो हबीब साहब की कुलीग और हमारी जूनियर पारस खुर्शीद साहिबा जो हैं, मतलब हम उस वक़्त सहाफ़त में ज़रा कुछ 10-12 साल पहले आगे हुए थे, ये बाद में आए। तो पारस खुर्शीद साहिबा को भी ऑफ एयर कर दिया गया है। ये जो सेठ होता है ना, ख़ास तौर पे जो इनकॉम्पिटेंट नौ दौलतिया सेठ होता है, उसकी नौकरी करने का यही नुकसान होता है। ये सहाफ़ियाना तो उसके पास कुछ होता नहीं है, तो वो फिर स्टैंड नहीं ले पाता किसी भी बैरूनी प्रेशर से, ठीक है? आप 100 बात कहें, लेकिन मीर शकील रहमान साहब हो गए, डान के हारून्स हो गए, वो एक सर्टेन लेवल का प्रेशर लेते हैं, ठीक है? और कितना प्रेशर था कि जनाब हामिद मीर साहब को ऑफ एयर कर दिया जाए। नहीं किया मीर शकील रहमान साहब ने, ना मुशर्रफ दौर में किया, ना किसी और दौर में किया, ठीक है? और अब भी नहीं करेंगे। हो सकता है हमारी मुक़तदरा ने नो मोर की पॉलिसी अपना ली हो,
لیکن اگر نو مور کی پالیسی اپنائی گئی ہے تو پھر سوال پوچھنا بنتا ہے کہ پہلے یہ ڈو مور والی پالیسی جو تھی، لیٹ دیم ڈو والی پالیسی جو تھی، یہ کس بنیاد کے اوپر اپنائی گئی ہوئی تھی؟ ٹھیک ہے، جب ہم جیسے لوگ کہہ رہے تھے کہ دیکھیے آپ جب تک ایک جھوٹ کو پانی دیتے رہیں گے، اس کو خوراک پہنچاتے رہیں گے، وہ پلتا رہے گا، نہ صرف پلتا رہے گا بلکہ بڑا مانسٹر بن جائے۔ آپ فارم 45 اور 46 کے پروپیگنڈے کو ہی دیکھ لیں، ٹھیک ہے، لیکن بہرحال نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا، نہیں ہوا نا۔ تو حبیب اکرم صاحب جو ہیں وہ آفر ہو گئے، اور پارس خورشید بھی آفر ہو گئی، اور بھی بہت سارے لوگوں کی افواہیں ہیں۔ میرا مطلب ہے کہ کہیں سے کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا تھا، اور ابھی بھی نکل سکتا ہے۔ یہاں پہ ابتدائی دنوں کا ایک فکرہ ہے جو خاکسار نے گھڑا تھا، میری تھیری ہے، میں نے بہت ساری تھیریاں دی ہوئی ہیں نا قوم کو، پی ٹی آئی میری تو ساری کریٹیوٹی پی ٹی آئی نے باڑ کے رکھ دی، جس کو کہتے ہیں، ادروائز میں بہت کریٹیو آدمی ہوتا تھا۔ میں نے بچوں کو میں نے ایک تھیری گھڑی تھی کہ انسان کی تباہی کے لیے اتنا ہی کافی ہوتا ہے کہ وہ اپنے بولے گئے جھوٹ کے اوپر ایمان لے آئے۔ حامد امیر صاحب کو اس امر کا بخوبی احساس ہے کہ جو فارم 45 اور 47 کا پروپیگنڈا انہوں نے انیشیٹ کیا تھا وہ کامل جھوٹ ہے، ٹیکنیکلی ممکن ہی نہیں ہے۔ میں کئی دفعہ اسے اڑا کے رکھ چکا ہوں کہ 5 بجے آپ کو رزلٹ کا پتہ چل گیا تھا، 5 بجے تھے، وہ کی جو پرچی ہیں وہ سیدھی نہیں ہوتی یار، وہ کہیں 7 بجے تک جا کے سیدھی ہوتی، اور اس کے بعد گنتی شروع ہوتی ہے 8 ساڑھے 8 بجے جا کے کہیں فارم 45 نکالتا ہے پولنگ آفیسر جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں آپ کو 5 بجے مل گئے تھے، اور اب پیش کریں نا فارم 45 عدالت کے اندر، 2 عدالتوں میں پیش کیے ہیں، دونوں کی دونوں جگہ پہ جعلی تھے۔ فارم 45 جس کی بنیاد کے اوپر حامد میر اینڈ کمپنی نے طوفان مچا دیا اور بیانیہ بنا دیا پکڑ کے، وہ سارے کے سارے فارم 45 جعلی نکلے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کی دھی کو جرمانہ ہوا ہے عدالت کی طرف سے، یہ تم نے عدالت کو ہوڈونگ کرنے کی کوشش کی ہے، عدالت کو دھوکہ دینے کی کوشش کی۔ انہوں نے ان کے فارم جو تھے، جیسے میاں نواز شریف کا فارم ہے، جیسے وہ والا فارم ہے، یہ ڈاؤن لوڈ کر کے ان کے اوپر خود کٹنگ کر کے پھر اس کی تصویریں لے کے شیئر کیے۔ بہت کمپریہنسو پروپیگنڈا تھا۔ 4 جنوری 2024 کا خاکسار کا ولاگ آن لائن موجود ہے۔ میں نے اس وقت کہا تھا کہ یہ کرنے جا رہے ہیں۔ 8 فروری سے 1 مہینہ 4 دن پہلے میرا ولاگ اپلوڈ ہو چکا ہوا ہے، جس کی سزا کے طور پہ ایف آئی اے نے میرے اوپر مقدمہ کیا کہ وہ سولے کیوں کہہ دیتا سی۔ تو خیر، یہ اب دیکھیے نا، یہ بیانیہ اب مجھے نہیں پتا اس بیانیے کا بینیفٹ ان کو کیا مل رہا ہوگا اس جھوٹ سازی کا، لیکن یہ ہے اپنی جگہ کے اوپر۔ بہرحال حبیب اکرم صاحب جو ہیں، مجھے تکلیف ہوئی، دکھ ہوا، اور یہ بات کہتے ہوئے پارس خورشید کا تو شدید دکھ ہوا۔ کوئی درمیانی راستہ نکالا جا سکتا تھا لیکن نہیں نکالا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔